एट 9 में कहेंगे आपको खुश आमदीद। तबसरों, तजज़ियों और रिपोर्ट्स के साथ मैं हूं उज़्मा एजाज खान और मैं हूं एहतशाम खालिद। सबसे पहले नजर डालेंगे न्यूज़ आर हेडलाइंस पर। मुल्क भर में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। आज हलाक होने वालों की तादाद 78 हो गई। मुल्क में इस साल भी गुज़श्ता बरस के सैलाब की तरह तबाही मच सकती है। NDMA ने बरवक इक़दामात का मशवरा दे दिया। कराची में इब्राहिम हैदरी की तरफ डूबने वाली लॉन्च के मछेरों की तलाश जारी। अब तक 10 लाशें बरामद। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान T20 सीरीज का आखिरी मैच दुबई में खेला जा रहा है। पाकिस्तानी टीम में तब्दीलियां। गैस कंपनियां सार्फिन से करोड़ों रुपए हड़प कर रही हैं। ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन का इल्जाम। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल मुअख्खर कर दी। हेडलाइंस आपने देखी। तबसरों, तजज़ियों और रिपोर्ट्स का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे गरजती बरसती बारिश के हवाले से। मुल्क भर में जारी तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी है और होने वाली हलाकतों की तादाद 78 हो गई है, जबकि 2 रोज में जान से जाने वाले अफराद की तादाद 100 से ज़ायद हो गई है। शदीद बारिश के दौरान मकानों की छत गिरने से पंजाब के इलाकों राजनपुर में 6, पाकपत्तन में 3, सखी सरवर में 3, सादकाबाद में 3, मुल्तान में 5 अफराद जहाँ बहक हो गए, जबकि लिया में एक खातून भी चल बसीं। मजमूई तौर पर पंजाब में आज 21 अफराद बारिशों की नज़र हुए। सिंध में कंदकोट में 5 बच्चों समेत 9, शिकारपुर में 3, खैरपुर में 3, कश्मोर में 3, ठुल में 1, लाड़काना में 1 और जैकबाबाद में छतें गिरने से 2 अफराद हलाक हुए। मजमूई तौर पर सिंध में भी 22 अफराद जहाँ बहक हो चुके हैं। उधर खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला सवाबी में तेज़ बारिशों के बाइस महाजिर कैंप में एक बोसीदा मकान की छत गिरने से एक ही ख़ानदान के 10 अफराद चल बसे। दूसरी जानिब बलूचिस्तान के इलाके डेरा मुराद जमाली और ओस्ता मोहम्मद में मकानात की छतें गिरने से 5 अफराद जहाँ बहक हुए। NDMA ने हालिया बारिशों में 78 अफराद के जहाँ बहक होने की तस्दीक की है। मुल्तान में मुसलसल मूसलाधार बारिश शहरियों के लिए रहमत की बजाय जहमत बन गई। वसीदा मकान की छत गिरने से माँ बाप समेत 6 माह की बच्ची जान बहक हो गई, जबकि करंट लगने के वाकयात में 2 बच्चे और 45 साला शख्स जान से हाथ धो बैठा। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मुल्तान में गुज़िश्ता 3 रोज से जारी मूसलाधार बारिश ने कई अफराद की जान ले ली। पीर रोशन के इलाके में मकान की छत गिरने से नौजवान फैसल, उसकी बीवी हमीदा और 6 माह की बच्ची जान बहक हो गई। ससुराल में गए हुए थे, रात को मम्मा ने कहा था इधर ही सो जाओ, नहीं सोए तो फिर उधर गए थे। रात को छत गिरी है, सुबह को इत्तला मिली हमें। हमारे साथ ये बहुत बड़ा सानिया हो गया, बहुत दुखी और बहुत परेशान है। मुल्तान के इलाके मॉडल टाउन में पेश आने वाले एक और अफसोसनाक वाक़े में 6 साला रमजान को घास काटने वाली मशीन से करंट लग गया, जिसे बचाने के लिए उसकी बहन 5 साला सोनिया पहुंची तो वो भी करंट लगने से जाँ बहक हो गई। दूसरी जानिब बस्ती शोरकोट में 45 साला अब्दुल बशीर पानी की मोटर से करंट लगने से चल बसा। भैंस को पानी पिला रहे थे और मोटर जो है ना करंट शॉर्ट हुआ है, ट्यूब निकली है, ट्यूब लगाने लगे हैं तो बीच में करंट आया और ऊपर गिरे हैं। बस बारिशों के मौसम में मुनासिब आगाही न होने के बाइस जानलेवा हादसात मामूल बन चुके हैं। हुक्काम इस जानिब मुनासिब तवज्जो दें तो कीमती इंसानी जानों का ज़िया रोका जा सकता है। दूसरी जानिब महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में मजीद बारिशों का इम्कान जाहिर किया है। एक तरफ जहां मुल्क भर में बारिशों ने तबाही मचा रखी है, वहीं NDMA ने खबरदार किया है कि अगर बरवक इकदामात ना किए गए तो गुज़श्ता बरस के सैलाब की तरह तबाही हो सकती है। इस पर बात करेंगे NDMA के तर्जुमान अहमद कमाल साहब से। अहमद कमाल साहब, न्यूज़ एट 9 के लिए वक्त निकालने का शुक्रिया। बताइएगा कि क्या इकदामात NDMA ने किए हैं और क्या सूबों ने आपसे कुछ मदद मांगी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपसे ये शेयर करूं कि इस दफ़ा जो हमने नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने फ्लड के सिलसिले में प्रिपरेशन की थी, उसमें सबसे अहम चीज़ ये रखी गई थी कि कम्युनिटी लेवल से डिज़ास्टर लेवल, डिस्ट्रिक्ट लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल से प्रोविंशियल लेवल पे हम कंटीजेंसी प्लानिंग करें, ताकि
اضلاع اور صوبے اپنے لیول پہ جو ان کی ریکوائرمنٹس ہیں، جو گیپس ہیں، اس کو ورک آؤٹ کرنے کے بعد یہ پلان تیار کریں اور اس کے مطابق اپنے سٹاک پائلز کو مضبوط کریں۔ یہی وجہ ہے کہ اب تک ہمیں کسی بھی صوبے سے سوائے پنجاب کے کسی قسم کی امداد کی کوئی ریکویسٹ نہیں آئی۔ پنجاب نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سے 500 ٹینٹس کی ریکویسٹ کی تھی، جو کہ NDMA نے ان کو ریلیز کیے ہیں۔ اس کے علاوہ صوبے اب اپنے تمام سٹاک پائلز میں اس حد تک مستحکم ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس موجودہ اسکیل کی بارشوں اور اس کی وجہ سے ہونے والے نقصانات کو احمد کمال صاحب، قطع کلامی معاف یہ بتائے گا، آپ نے کہا کہ صرف پنجاب نے مدد مانگی ہے، تو NDMA ایک قومی ادارہ ہے، کیا آپ اپنے تئیں جا کے مدد نہیں کر سکتے؟ اس سلسلے میں جیسے میں نے آپ سے پھر بتایا کہ ہم نے باٹم اپ اپروچ اپنائی تھی، اور ہم نے یہ کوشش اس دفعہ کی ہے کہ یہ سیلاب یا یہ بارشیں جو ہیں وہ کسی ایک سال میں نہیں آنی ہیں، یہ ریجن خاص کر کے کلائمیٹ چینج کے گرپ میں ہے، جو آنے والے وقتوں میں مزید انٹینسیفائی ہوگا۔ جب تک کہ ہم اپنی اضلاع کو اور اپنے فیڈریٹنگ یونٹ کو مضبوط نہیں بنائیں گے تو آنے والے دنوں میں ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ اس دفعہ اضلاع نے اور پھر صوبوں نے اپنی جو کی ہوئی تیاری تھی اس کو بروئے کار لاتے ہوئے اب تک انہوں نے ریسکیو اور ریلیف میں اپنی تئیں آپ کوششیں کر کے آگے بڑھے ہیں۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ان کو اسٹریٹجک گائیڈنس فراہم کرتی ہے، اور کسی بھی امکانی صورت میں اگر کسی صوبے کو کوئی ریکوائرمنٹ پیش آتی ہے تو اس کے لیے ہم تیار ہیں۔ لیکن میں آپ کے اس چینل کے وسط سے کہتا چلوں کہ ہم نے ایک ریگرس ایکسرسائز کے ذریعے تمام صوبوں میں ڈسٹرکٹ سے صوبوں کے لیول پہ کنٹیجنسی پلاننگ کو احمد کمال صاحب، آپ نے ایک بات کی کہ NDMA صرف گائیڈنس فراہم کرتا ہے، تو یہ ادارہ اس لیے بنایا گیا تھا کہ یہ صرف صوبوں کو رہنمائی فراہم کرے، اور یہ بتائے گا کہ اس بار صوبوں کی تیاری کیسی ہے اور کیا صورتحال آپ کو آگاہ کیا ہے صوبوں نے اپنی مشکلات سے؟ میں نے جو آپ سے عرض کیا، میں نے آپ سے عرض یہ کیا کہ ہم اسٹریٹجک گائیڈنس کے ساتھ ساتھ ان کو پالیسی فراہم کرتے ہیں، اور گراؤنڈ پہ انہوں نے کس طریقے سے ریئیکٹ کرنا ہے وہ تمام چیزیں ہم انہیں دیتے ہیں۔ عملی طور پہ کوئی سچویشن پیش آنے کی صورت میں وہ اس کے پر عمل کر کے اور اپنی سٹاک پائلز کی موجودگی میں آگے چلتے ہیں۔ اس سال ہم نے 2010 اور 2011 کے ورسٹ کیس کو سامنے رکھتے ہوئے 29.9 ملین کی پاپولیشن کے افیکٹ ہونے کی صورت میں جو ضروریات ہیں ان کو ہم نے ذہن میں رکھتے ہوئے پلاننگ کی تھی، اور یہی پلاننگ جو ہے وہ صوبوں نے اپنے پاس موجود رکھی ہوئی ہے۔ اگر کسی جگہ پہ کوئی ریکوائرمنٹ صوبوں کی بڑھتی ہے تو وہ صوبائی حکومت سے نکل کے فیڈرل گورنمنٹ یعنی نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں۔ میں آپ سے یہ بھی شیئر کر لوں کہ اس دفعہ وفاقی حکومت نے تمام صوبوں میں سیپریٹ بجٹ لائن کو انشور کروایا ہے، اور صوبوں کو یہ ہدایت جاری کی کہ وہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی مد میں ایک سبسٹینشل اماؤنٹ رکھیں تاکہ کسی بھی امکانی صورت میں ان کو ریلیف مہیا کرنے کے لیے جو پیسے اور جو فوری طور پہ امداد کی ضرورت ہے اس کے لیے انہیں باہر نہ دیکھنا پڑے۔ احمد کمال صاحب، بجٹ کا آپ نے ذکر کیا ہے، تو وفاق بجٹ آپ کو دیتا ہے اور آپ صوبوں کو تقسیم کرتے ہیں؟ بالکل نہیں، وفاق بالکل نہیں ہمیں دیتا، اور نہ ہم آگے صوبوں کو دیتے ہیں۔ صوبوں کو یہ ہدایت جاری کی گئی تھی کہ وہ اپنے صوبائی بجٹ کے اندر ایک اچھا اماؤنٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی مد میں 2010 اور 2011 کو دیکھتے ہوئے رکھیں، اور صوبوں نے اس کے پر عمل کیا ہے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ کسی ایک صوبے کو جہاں پہ ہم نے کہا کہ آپ 3 بلین رکھیں تو اس نے 3 بلین رکھا ہو سکتا ہے کہ اس نے 3 بلین سے کم رکھا ہو، لیکن انہوں نے رکھا۔ اس کے علاوہ فیڈرل گورنمنٹ نے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو یہ یقین دہانی بھی کروائی ہوئی ہے کہ اگر پنجاب، سندھ، بلوچستان یا کسی اور صوبے سے ریکوائرمنٹ کے لیے NDMA کو اپروچ کیا جاتا ہے تو NDMA کو 5 ارب روپیہ وفاقی حکومت فراہم کرے گی ریلیف اور اس کے بعد کی ضروریات کو میٹ وتھ کرنے کے لیے۔ بہت شکریہ احمد کمال، NDMA کے ترجمان ہم سے گفتگو کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ NDMA جو ادارہ ہے وہ صرف اسٹریٹجک گائیڈنس فراہم کرتا ہے صوبوں کو، اور ابھی تک جو صورتحال ہے اس میں پنجاب نے ان سے مدد مانگی ہے، اور جو صوبہ ان سے مدد مانگتا ہے وہ ان کی مدد کرتے ہیں۔ بڑھتے ہیں کچھ آگے، ترجمان NDMA کے مطابق صوبائی حکومتوں نے برسات سے نمٹنے کے لیے مدد مانگی ہی نہیں، اس لیے ادارہ
कुछ नहीं कर सकता। इस पर सिंध हुकूमत का रद्द अमल जानेंगे सूबाई वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन साहब से। शर्जील साहब, एनडीएमए का कहना है कि सूबाई हुकूमत सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए मदद मांगेगी तो फराहम करेंगे, आपने अब तक राब्ता क्यों नहीं किया इस इदारे से? देखें जी, वज़ीर आला साहब ने तमाम डीसीओज़ को हिदायतें दे दी हैं और इन बारिशों से पहले ही हमने तमाम अज़ला में जो कि मुमकिन है, जो कि हमें एरिया थे शक व शुबात की, यहाँ पे लास्ट टाइम भी क्लेमिटी हुई थी, इस बार भी हो सकती है, तो उनमें हमने टेंट्स और खाद खुराक ये सारी चीज़ें एडवांस में हमने भेज दी थी। फाइनेंस को भी जो है 300 मिलियन जो है वो इस वक्त रिलीज़ हो चुके हैं और